मैं मैट्रिक में थी। मेरी मंगनी फूफो के बेटे से कर दी गई। मेरा ताल्लुक गरीब घराने से है। अब्बू इमाम मस्जिद हैं। मैं काली सी हूँ, बिल्कुल भी खूबसूरत नहीं हूँ। अल्लाह का शुक्र है, जैसी भी हूँ लेकिन सेहतमंद और तंदुरुस्त हूँ। मंगनी के बाद फूफो का बेटा दुबई चला गया। वो वहाँ पैसे कमाने लगा। 2 साल तक मेरे साथ वो राब्ते में रहा। अब्बू के मोबाइल पर भी फ़ोन करता तो मैं भी कभी कभी उससे बात कर लिया करती थी। फिर आहिस्ता आहिस्ता वो राब्ता कम करने लगा। मैं बीए कर रही थी। वो छुट्टी लेकर घर आया हुआ था। कुछ दिन बाद हमारे घर आया, लेकिन मेरे सब ख्वाब तोड़ने के लिए आया था। उसने मुझे इसलिए रिजेक्ट कर दिया कि मैं गोरा चिट्टा खूबसूरत हूँ और तुम काली हो। वो कहने लगा, मुझे तुमसे बदबू आती है, तुमको देखकर मुझे डर सा लगता है। क्यों कह लें, वो मेरे दिल पर खंजर चला रहा था। बिला वजह मुझसे उलझ पड़ा। अंजाम ये हुआ, मुझे छोड़ गया। मंगनी टूट गई। उस दिन मैं बहुत रोई थी। मेरे अब्बू ने जब फूफो से बात की तो उन्होंने माजरत करते हुए साफ साफ कह दिया कि उनके बेटे को आपकी बेटी पसंद नहीं है। अब वो बैरूने मुल्क कमाता है। वो किसी गोरी चिट्टी लड़की से शादी करना चाहता है। मेरे अब्बू उनसे कोई झगड़ा नहीं करना चाहते थे, बस सब कुछ अल्लाह ताला पर छोड़ दिया। मुझे अपने काले होने पर बहुत गुस्सा आने लगा। मैं अल्लाह से शिकवा करती कि मैं काली क्यों हूँ, मैं बदसूरत क्यों हूँ। मैं बहुत रोई थी। 1 माह बाद उसने अपने चचा की बेटी से शादी कर ली। उसकी शादी का दिन मुझ पर क़यामत था। उसकी दुल्हन बहुत खूबसूरत थी, हूर की मानंद। वो दोनों खूबसूरत एक जैसे थे। खैर, मैं रो धो कर चुप हो गई। मैं कॉलेज से यूनिवर्सिटी चली गई। मेरे लिए रिश्ते आते तो थे, लेकिन मेरी सूरत देखकर मुझे रिजेक्ट कर दिया जाता था। फिर एक वक्त ऐसा आ गया, मैं शादी के नाम से नफरत करने लगी। हर वक्त किताबों में गुम रहती। मेरी जिंदगी किताबों में डूब चुकी थी। पढ़ना पढ़ना और बस पढ़ना। कज़न की शादी को 1 साल गुजर गया था। हमारा आना जाना भी बहुत कम था। उसे देखे काफ़ी वक्त गुजर चुका था। फिर एक दिन वो मेरे चचा यानी अपने मामू के बेटे की शादी पर आया था। साथ उसकी बीवी भी थी। दोनों बहुत खूबसूरत लग रहे थे। मैं भी उस शादी में गई थी। मैंने पीला सूट पहना था। वो मेरे पास आया, साथ उसकी बीवी थी। हाथ मिलाकर मैंने मुस्कुराहट से उसका वेलकम किया। मेरी तरफ देखकर बोला, देखो मेरी बीवी है ना बिल्कुल परी जैसी। फिर तंज करते हुए बोला, ये कौन सा रंग का सूट पहना हुआ है, बिल्कुल कव्वा लग रही हो। मेरी आंख से आंसू निकल गए। मैं खामोश हो गई। वो हंस रहा था। मेहंदी का थाल मेरे हाथ से गिर गया। मैं बहुत रोई थी। उसका सामना ना कर पा रही थी। उसका एक एक लफ्ज़ मुझे बहुत दर्द दे रहा था। मैं मास्टर्स कर रही थी। मैं दिन रात पढ़ती रहती। मैं मेहनत करने लगी थी। मेरा रिश्ता ना होने की वजह से कोई कहने लगा तलाक वाला लड़का है, तो कोई कहता 5 बच्चों का बाप है, तो कोई 60 साल का बूढ़ा। सब रिश्ते आए मेरे लिए, लेकिन बाबा चाहते थे मैं अपनी पढ़ाई मुकम्मल करूं। बाबा ने मेरा बहुत साथ दिया। बाबा ने दुनिया के साथ साथ दीन का इल्म भी सिखाया था। बाबा मेरा दर्द समझते थे। बाबा मुझे पढ़ाना चाहते थे। कुछ माह बाद सुना उसने अपनी बीवी को बहुत मारा और उसका बाजू तोड़ दिया है। मैंने वजह जानने की कोशिश ना की। मैं मास्टर्स के साथ साथ वकालत भी पढ़ने लगी थी, क्योंकि बाबा चाहते थे मैं वकील बन जाऊं। बाबा जान का ख्वाब भला मैं कैसे ना पूरा करती। मैं वकालत की पढ़ाई करने लगी थी। हाँ, एक प्रॉब्लम ये भी आई कि सब रिश्तेदार, मोहल्ले वाले सब बातें करने लगे। कोई किरदार कशी करता तो कोई कहता बूढ़ी हो रही है, जल्दी से किसी के साथ शादी कर दे। लेकिन बाबा मेरी ढाल थे। वो मुझे पढ़ाते रहे। बाबा बूढ़े हो गए थे। हम सिर्फ 2 बहनें थीं। एक मुझसे छोटी है, वो बहुत खूबसूरत थी। उसके लिए एक अच्छा रिश्ता आया
تو بابا نے اس کی شادی کر دی۔ جب میں نے وکیل کا امتحان پاس کر لیا اس دن امی اور ابو بہت روئے تھے۔ انہوں نے پورے محلے میں مٹھائی بانٹی تھی۔ خوش کوئی بھی نہ تھا، اگر کوئی خوش تھا تو صرف میرے امی اور ابو۔ ابو میرا ماتھا چوم کر بولے، میری بیٹی تو نے میرا سر فخر سے بلند کر دیا ہے۔ اس دن چچا اور تایا ہمارے گھر آئے ہوئے تھے۔ بابا سے کہنے لگے، وکیل ہی بنی ہے، کون سا جج لگ گئی ہے، اب اس کی شادی کروا دو بس۔ وہ الفاظ میرے دل میں لکھے گئے تھے۔ 3 سال کی پریکٹس کے بعد اللہ کا کرم ہوا، میں سول جج بن گئی۔ مجھے گھر ملا، گاڑی ملی، گھر میں نوکر تھے، ہماری غربت کے دن ختم ہو گئے تھے۔ جج بننے کے بعد مجھ پر ایک راز کھلا تھا کہ جس گھر میں ہم رہ رہے تھے وہ گھر بابا نے کب کا بیچ دیا تھا، مطلب میری پڑھائی کی خاطر۔ اب ہم اپنے مکان میں کرایہ دار تھے۔ جج بننے کے کچھ مہینے بعد سیشن نوید بھٹی نے مجھے پرپوز کیا۔ میرے گھر والوں کی رضامندی سے میری شادی ان سے ہو گئی اور وہ میرے ہم سفر بن گئے۔ اللہ تعالیٰ نے مجھے بہت عزت بخشی، میں شکر ادا نہیں کر سکتی۔ نوید بہت با اخلاق اور اچھے انسان ہیں۔ خیر وقت کا تماشا یہی ہے۔ ایک دن میں لوگوں کے کیس سن رہی تھی، اچانک میرے سامنے ایک وکیل آیا، کہنے لگا، میڈم اس کے شوہر نے اس کو بہت مارا ہے، یہ طلاق لینا چاہتی ہے۔ میں نے جب اس لڑکی کی طرف دیکھا تو وہ میرے کزن کی بیوی تھی، وہ کزن جس نے مجھے 4 سال کی منگنی کے بعد تمہارا رنگ کالا ہے، مجھے تم سے بدبو آتی ہے، یہ کہہ کر چھوڑ دیا تھا۔ کیس پر سماعت ہوئی، وہ لڑکی مجھے دیکھ کر رونے لگی۔ اگلی پیشی پر اس کے شوہر کو بھی بلوا لیا۔ وہ کزن جو مجھے کالی بدبودار کہہ کر چھوڑ گیا تھا وہ میرے سامنے کٹہرے میں کھڑا تھا، نظریں جھکائے۔ میں نے دل پر ہاتھ رکھا، اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کیا، اے اللہ تو بہتر فیصلہ کرنے والا ہے۔ میں نے اس سے رشتہ ٹوٹنے کے بعد کتنے گلے شکوے کیے تھے، کتنا روئی تھی۔ اگر میں اس کی ہمسفر ہوتی تو آج میں طلاق لینے کے لیے یہاں کھڑی رو رہی ہوتی۔ اس نے مجھے چھوڑا تھا اور میں آج جج بن گئی ہوں اور مجھے ٹھکرانے والا میرے فیصلے کا غلام ہے۔ میرا کزن میری طرف دیکھ کر رو رہا تھا، وہ میرے سامنے ہاتھ جوڑ کر کھڑا تھا۔ اس کے ماں باپ بھی سامنے کھڑے شرمندہ تھے۔ میں نے دونوں کو سمجھایا، صلح کروائی اور گھر آباد کرنے کا کہا۔ میرا کزن میرے سامنے ہاتھ جوڑ کر وعدہ کرنے لگا کہ اب میں اپنی بیوی کو کبھی نہیں ماروں گا۔ پھر وہ جھکی ہوئی نظروں سے مجھ سے کچھ کہنا چاہتا تھا کہ میں اٹھ کر چلی گئی۔ باہر میرے شوہر میرا انتظار کر رہے تھے۔ کچھ دیر بعد میں اپنے شوہر کے ساتھ ایک بڑی سی گاڑی میں سوار ہو گئی اور وہ میرا کزن بائک کے پاس کھڑا تھا اور میں اپنے اللہ تعالیٰ کے فیصلے پر سجدہ ریز تھی۔ میں سب لڑکیوں کو بتانا چاہتی ہوں، خود پر بھروسہ رکھو، اللہ تعالیٰ کے ہر فیصلے پر راضی رہو۔ کوئی چھوڑ جائے یا رشتہ توڑ دے تو دل پر ہاتھ رکھو اور مسکرا کر آگے بڑھ جاؤ۔ میں آپ سب کے سامنے ہوں، نہ ہی اتنی خوبصورت اور کالی، آج ایک سول جج ہوں۔ میں بھی آپ سب کی طرح ہوں، ایک لڑکی۔ رونا دھونا بند کرو، ہمت کرو، خود کو پہچانو، اپنی قیمت خود بناؤ۔ اللہ تعالیٰ سب دیکھ رہا ہے اور وہ بہتر فیصلہ کرنے والا ہے۔ امید ہے دوستو سٹوری اچھی لگی ہوگی۔ چینل کو لائک اور سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کا بٹن دبانا مت بھولیں تاکہ ہر نئے آنے والی سٹوری کا نوٹیفیکیشن آپ کو مل سکے۔ ملتے ہیں اگلی سٹوری کے ساتھ۔